अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ रामीन सैयद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हो क्या रहा है। मेरे साथ मौजूद हैं ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़ इरशाद अहमद आरिफ साहब। आपका बहुत शुक्रिया इरशाद साहब। नाज़रीन, मुल्क में इंतखाबात का बिगल बच चुका है और देखा जा रहा है कि सियासी सरगर्मियाँ बढ़ चुकी हैं, पॉइंट स्कोरिंग की जा रही है, मुख्तलिफ बयानिए बनाए जा रहे हैं, एक तरफ आवाम के लिए तो दूसरी तरफ अपनी पोजीशन मुस्तहकम करने के लिए मुख्तलिफ सियासी अलाइंसेस सामने आ रही हैं। सियासी जोड़ तोड़ का सिलसिला शुरू हो चुका है। एक तरफ ये, दूसरी तरफ बयान बाजियाँ देखने में आ रही हैं। पीपल्स पार्टी बड़ी जारहाना मोड में इस वक्त नज़र आ रही है। नून लीग पर रोज़ाना ही बिलावल भुट्टो साहब तनकीद करते हुए नज़र आ रहे हैं। पुराने सियासतदानों को सियासत छोड़ने के मशवरे दे रहे हैं। पुरानी सियासत को पाकिस्तान की तरक्की में सबसे बड़ी रुकावट करार दे रहे हैं। इसकी क्या वजूहात हैं, इस हवाले से बात करेंगे। दूसरी तरफ नून लीग को अगर देखा जाए, उनकी बॉडी लैंग्वेज देखी जाए, उनकी टोन देखी जाए, तो वो बहुत ही रिलैक्स्ड मोड में नज़र आ रहे हैं। नवाज़ शरीफ साहब और मरीम नवाज़ साहिबा चांगला गली की सैर कर रहे हैं। फिर उनके जो पार्टी रहनुमा हैं, उनकी तरफ से ये बात सामने आ रही है कि जी हम तलखियाँ कम करना चाहते हैं, इसलिए हम कोई इस तरह के बयानात नहीं देना चाहते पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़। फिर ये भी राना सनाउल्लाह कहते हुए नज़र आए कि हम हर कीमत पर हुकूमत बनाएंगे, शहबाज शरीफ पंजाब और नवाज शरीफ वफाक को संभालेंगे। तो पीपल्स पार्टी की जारहाना जो एक तर्ज सियासत है, उसकी क्या वजूहात हैं? जो नून लीग की ठंडी ठार तर्ज सियासत इस वक्त नज़र आ रही है, इसकी क्या वजूहात है, इसी पर बात करेंगे। इरशाद साहब, क्या समझते हैं आप, इस वक्त जो हम देख रहे हैं सियासी बयानबाजियाँ, खासकर पीपल्स पार्टी की तरफ से जो नया नैरेटिव सामने आ रहा है पुरानी सियासत? कमर उस्मान कायरा साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं, सीनियर रहनुमा पीपल्स पार्टी के। सर, आपका भी बहुत शुक्रिया, आप भी शामिल गुफ्तगू करते हैं आपको। बिलावल भुट्टो साहब पुराने सियासतदानों के पीछे क्यों हैं, क्या चाह रहे हैं वो करना है इरशाद साहब? बिलावल साहब नौजवान हैं और समझते हैं सियासत को कि इस वक्त कौम और ख़ास तौर पर जो यूथ है इस मुल्क की, वो पुरानी सियासत गरी, जिसको अल्लामा ने कहा था ना, पुरानी सियासत गरी ख़ार है, ज़मीं मीर सुल्तान से बेजार है। तो वो समझ रहे हैं कि भाई अब लोगों को, ख़ास तौर पर नौजवानों को अट्रैक्ट करने की ज़रूरत है। लेकिन ये बयानिया जो है, बुज़ुर्ग सियासतदानों को रिटायर हो जाना चाहिए, बुज़ुर्ग सियासतदानों को लड़ाइयों के सिवा कुछ आता नहीं है, बात ये सच है वैसे। अच्छा। लेकिन हाँ, लड़ाई भिड़ाई हम देख रहे हैं ना कि 4 दिन लगता है कि जी बस शीरो शकर हैं, 5वें दिन फिर लड़ना शुरू हो जाते हैं। लेकिन बिलावल भुट्टो खुद नौजवान है, लेकिन पार्ट भी थे इसी का, वही मैं कह रहा हूँ ना। तो लेकिन ये है कि क्या इस वजह से लोग उनकी तरफ मुतवज्जे हो सकते हैं, ख़ास तौर पर नौजवान, कि बिलावल एक नौजवान हमसे मुखातिब है, नौजवान हमें बता रहा है कि पुरानी सियासत उसकी उस वक्त तक मैं नहीं समझता कि वो एक अट्रैक्शन हो सकती है जब तक पुरानी सियासतदानों की, और उसमें आसिफ ज़रदारी साहब भी शामिल हैं और बाकी लोग भी शामिल हैं, जी हाँ, कि जो गलतियाँ हैं वो ये ना कहें कि जी इन गलतियों को अब सुधारा जाएगा, इन गलतियों का इआदा नहीं होगा, और इन गलतियों के जो नतायज हैं उसकी ज़िम्मेदारी कबूल की जाएगी। तो फिर तो शायद लोग उसकी तरफ, एक बात। दूसरी बात यह है कि नौजवान जो जिस किस्म की सियासत इस मुल्क में चाहते हैं, वो कहते हैं कि फेयर एंड फ्री एक एटमॉस्फेयर हो सियासत के लिए, जमहूरी और शहरी आज़ादियाँ जो हैं वो हर शख्स को हासिल हों। एक जो नौजवान आज का है उसका आइडियल जो है वो मुआशरे हैं जहाँ हर इंसान को अपने आइन के मुताबिक, अपनी जो अखलाकी इक़दार के मुताबिक आज़ादी है, ज़ुबान व बयान की आज़ादी है, अपने हकूक़ हासिल करने के लिए जद्दोजहद की आज़ादी है, ये सारी चीज़ें। तो वो बताएं कि जी उनके पास लाएअमल क्या है, किस तरीके से, और जिन लोगों पर पाबंदियां हैं, जिन लोगों को वो आज़ादी हासिल नहीं है, उनको आज़ादी दिलवाने के लिए वो क्या लाएअमल रखते हैं। तो फिर तो ये बात हो सकती है। लेकिन इस वक्त जो उनके मुखातिब में ज़ाहिर बात है कि मियां नवाज शरीफ साहब हैं, लेकिन ये हम कायरा साहब से पूछते हैं कि कायरा साहब, बहुत शुक्रिया आपका, ये क्या बयानिया है अब पार्टी का जो मुसलसल बिलावल साहब बात कर रहे हैं कि पुराने सियासतदान रिटायरमेंट लें, घरों में बैठें, सिर्फ दुआ करें उनके लिए और मुल्क के लिए? इरशाद साहब, 2 बातें हैं। एक तो ये है कि
जिस एंगल से या जिस ऐनक से या जिस लेंस से मीडिया हमें देख रहा है या हम पे तनकीद कर रहा है, अब वो अपनी जगह पे दुरुस्त होगा, लेकिन वो ये है कि कल हम इकट्ठे थे, आपस में बड़े दोस्त थे, हम आपस में बड़े मिलजुल के काम कर रहे थे, हुकूमत में थे, और आज हम एक दूसरे के खिलाफ हैं और एक दूसरे के खिलाफ तकरीरें कर रहे हैं और तनकीद कर रहे हैं। तो सवाल ये है कि हम कल हुकूमत में थे और ये कोई हमारे यहाँ अचंभे की बात नहीं है। सारी दुनिया के जमहूरी मुआशरों में और ख़ास तौर पे जो पार्लिमानी निज़ाम के अंदर है, वहाँ पे इसी तरह होता है कि हुकूमती जब भी कभी ऐसा मौका आता है कि हुकूमत के अंदर कोई जमात अक्सरियत हासिल नहीं कर पाती असेंबली में और हुकूमत बनाने के लिए उस वक्त मुल्क की ज़रूरत के तहत आपको इकट्ठा होना पड़ता है, तो अपोजिशन की जमातें एक दूसरे के मुखालिफ ही इकट्ठे होते हैं, वो बरतानिया हो, हिंदुस्तान हो, पाकिस्तान हो, दुनिया का कोई और पार्लिमानी जमहूरियत वाला मुल्क हो, तो ये कोई अचंभे की बात नहीं है। अब हम कल हुकूमत में थे तो लड़ तो नहीं सकते थे, एक दूसरे की गलतियां तो नहीं गिनवा सकते थे। अब हम लोगों के पास जा रहे हैं इलेक्शन में, और इलेक्शन में हमने क्या करना है, हमने अपना अपना नुक्ता नजर लोगों के सामने रखना है और हमने बताना है कि जी पहले भी आपने आजमाया था इस जमात को, वो हमें कहेंगे, हम उन्हें कहेंगे बाकी जमातों के ऊपर, तो मैं बेहतर सर्विस कर सकता हूँ, मेरा बेहतर ट्रैक रिकॉर्ड है, ये बंदा तो अब इस मामले को समझता नहीं है, वो कहेंगे ये नौजवान है, इनको नहीं पता, हम कहेंगे ये बुजुर्ग। तो ये एक तरीका कार है गुफ्तगू का, और ये कोई नया नहीं है, इससे पहले भी ऐसे ही था। हाँ, दूसरी तरफ से ये कहा जा रहा है, जिस तरह मौलाना ने कहा कि नहीं अवामी बच्चे हैं, तो ये भी एक नाम, हमारी नजर में ये भी एक नामुनासिब सी बात है। तो सवाल ये है कि ये अपने मुखातिब को या अपने मुखालिफ को मुखातिब करने का एक तरीका है। इसको ये कहना बिलाशुबा, जरदारी साहब भी 70 साल से ऊपर हैं, खुर्शीद शाह साहब भी 70, मेरी जमात के बहुत सारे सीनियर लोग हैं, लेकिन वो कोई एक अलामती बात है ना, वो अपने मुखालफिन में मौलाना फजलुर रहमान तो शायद 70 के नहीं हुए अभी, या वो भी गए हो, मियां नवाज शरीफ साहब को कह रहे हैं, तो उन्होंने क्या मुवाजना करना है। बिलावल साहब ने अपनी मुखालफ सियासी कुव्वतों से जो उनकी लीडरशिप है, क्या मुवाजना करना है, उन्होंने यही कहना है ना कि वो पहले आजमाए हुए हैं, आपने देखा हुआ है, 3-4 दफा रह चुके हैं, शहबाज शरीफ साहब ने ये किया, मौलाना फजलुर रहमान साहब ने ये किया, और मुझे मौका मिला। तो ये कहना कि नौजवानों का जो जनरल तासर है कि नौजवानों को अभी इतना उनको समझ नहीं है, ये सियासत बड़े मुश्किल काम है, तो ये कहेंगे कि जी मुझे तो मौका दिया गया, मैंने मुश्किल 3 हालात में खारजा अमूर की वजारत संभाली और सारी दुनिया ने मेरी तारीफ की है, तो मुझे मौका दीजिए। तो ये एक अपने पब्लिक को एड्रेस करने का तरीका है। मियाँ साहब एक और बात करेंगे, मौलाना बिलावल साहब अपना एक नुक्ता नजर दे रहे हैं लोगों को एक्सेप्ट हुआ तो बिस्मिल्लाह, ना हुआ नहीं। ये ठीक है, आप ये फरमा रहे हैं कि ये एक पॉलिटिकल रेटरिक है और इसको ज़्यादा संजीदा लेने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन चूँकि हुकूमत जब आपकी तश्कील पाई, मफरूद हुकूमत, और 16 माह आप चलते रहे, तो उस वक्त ये तासुर दिया गया मियाँ शहबाज शरीफ साहब की तरफ से भी और जरदारी साहब की तरफ से भी, फजलुर रहमान साहब की, कि हमने माजियों से सबक सीखा है, हम अब मिलजुल कर चलेंगे, एक मुफाहमत के साथ चलेंगे, क्योंकि मुल्क के मसाइल जो हैं वो कोई एक पार्टी अकेले जो उसको हल नहीं कर सकती, तो ये मिलजुल कर चलने का ये तरीका है। देखिए इरशाद साहब, एक चीज को आप अप्रिशिएट कीजिए, आप एक साफी के तौर पे देख रहे हैं जी, एक पॉलिटिशियन की तरफ से देखिए ना चीजों को। वो क्या है, कल हम हुकूमत में थे, इत्तेहाद में थे, हम मिलजुल के चल रहे थे जी। हमारा सबक क्या है कि एक गिवन सर्कमस्टांसेस के अंदर आपने काम करना है, उसके कुछ असूल हैं जी। हमने ये भी तय किया है और किया हुआ है, और हमारा लर्न लेसन है। हुकूमत में बैठे हुए तो आप मिलके चलते ही हैं जी। अगर हुकूमत में नहीं भी होंगे तो फिर भी हमने बिटवीन द लाइंस, जो तयशुदा लाइंस हैं, उनके अंदर रहना, मादी की तरह बातें नहीं करनी। अब बिलावल साहब, ये आपने कह दिया कि अब हम लड़ाई झगड़े की तरफ फिर भी नहीं जाएंगे, लेकिन बिलावल साहब और बात कर रहे हैं। कल उन्होंने ये कहा कि जो हालात इस वक्त पैदा कर दिए गए हैं, जिस तरह की फेवर मुस्लिम लीग को
नवाज शरीफ साहब को मिल रही है और लेवल प्लेइंग फील्ड दूसरी जमातों को हासिल नहीं है, तो इसके नतीजे में फिर धरने होंगे, फिर एहतजाज होगा और इलेक्शन की कोई जो है क्रेडिबिलिटी नहीं होगी। तो इसका मतलब है कि आप अगर मौजूदा सूरत हाल जिस तरह की फेवर आपकी पार्टी के बकौल मियां नवाज शरीफ साहब को मिल रही है, अगर मिलती रही तो फिर इलेक्शन के नताइज नाकाबिल कबूल होंगे। इरशाद साहब, एक तो ये है कि मेरी जमात क्या कह रही है मौजूदा हालात में, किसको फेवर कर रही है, किसको फेवर नहीं मिल रही रियासत की तरफ से। ये सिर्फ क्या मेरी जमात का मौक़िफ़ है या कुछ और जमातें भी कह रही हैं जी, और सिर्फ सियासी जमातें कह रही हैं या मीडिया का भी एक बड़ा हिस्सा यही ऑब्जर्वेशन दे रहा है जी। आप भी सोशल मीडिया में भी और फॉर्मल मीडिया में भी, आपके प्रोग्राम्स के अंदर भी यही बात की जाती है। सो अब सवाल ये है कि हम कह रहे हैं कि जनाब इस मुल्क में लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं था तो माजी में धरने हुए, एक और मुतनाज़ा इलेक्शन मुल्क की खिदमत नहीं होगा। अगर यही बात हुई, हमने ये तो नहीं कहा ना कि हम नहीं मानेंगे, हमने ये तो नहीं कहा कि हम धरना दे देंगे, हमने तो तब भी कहा जब हम मुश्किल तरीन हालात में थे, जब हमारा कत्लेआम हुआ एक तरह का सियासी तौर पे, उस वक्त भी हमने एहतजाज किया, लेकिन एहतजाज के साथ असेंबलियों में बैठे, हमने असेंबलियों के रास्ते तो नहीं रोके, हमने निजाम के रास्ते तो नहीं रोके। तो हम कह रहे हैं इसका नुकसान होगा और हम नहीं तो कोई और हुकूमत जो नहीं मानेंगे, अल्टीमेटली वो लोग फ्रस्ट्रेशन में जाके जुलूस निकालेंगे, जलसे करेंगे। और लोगों का भी अब हमारा सियासी निजाम इतना फ्रेजाइल हो चुका है, लोगों का ट्रस्ट इस पे इतना उठ चुका है, अगर हमने इसी फिजा में लोगों को इलेक्शन में लेके गए तो लोगों का ट्रस्ट ना बना तो हुकूमतें कुछ डिलीवर नहीं कर पाएंगी। इसलिए जब हमारी हुकूमतों के पास स्पेस कम है और लोगों के मसाइल ज्यादा हैं, अगर लोगों का अपनी हुकूमतों और निजाम पे ट्रस्ट ना जुड़ा, आपस में बाहम ना हुआ, तो फिर किसी भी हुकूमत के लिए काम करना मुमकिन नहीं हो पाएगा। कारी साहब, अब आपके पिछले जवाब से मैं ज़रा एक बात करना चाह रही थी। आपने कहा कि हम जब एक साथ थे तो हम ज़ाहिर एक साथ चल रहे थे, वो हम अलग हुए तो हम ज़ाहिर हमने सियासत करनी है, हमने उनके खिलाफ भी उन पर तनकीद भी करनी है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि आप लोग जब आप तनकीद कर रहे हैं तो आप उन पॉलिसीज़ पर तनकीद कर रहे हैं, उस महंगाई पर तनकीद कर रहे हैं जो आपकी 16 माह की हुकूमत में थी और आप PDM का हिस्सा थे। महंगाई लीग का जो टैग लगाया जा रहा है, आपको लगता है ये जस्टिफाइड है? ये बोझ उतारा जा सकता है अपने कंधों से और सिर्फ नून लीग को पर्टिकुलरली टारगेट किया जा सकता है इस मामले में? देखिए, 16 माह की हुकूमत में तो हम साथ थे और हमने साथ मिलकर फैसले किए। उसके ऊपर कुछ बहस इस तरह शुरू हुई कि हसन इकबाल साहब और कुछ और दोस्तों ने मुस्लिम लीग की तरफ से पीपल्स पार्टी के ऊपर ये एतराज उठे कि जी पीपल्स पार्टी ने फलां, अगर हमारी फर्ज करें तिजारत हमारी नहीं बढ़ी तो उन्होंने कहा ये नवीद कमर साहब उस वक्त वजीर थे, उनसे पूछे, और अगर पानी का मसला आया तो उन्होंने कहा जी खुर्शीद शाह साहब वजीर थे, उनसे पूछे। तो उसके जवाब में हमने भी कहा कि जी उनके प्लानिंग के वजीर थे, उनके मैशत के वजीर थे, उन्होंने बार बार अपनी वजारतें बदली, उनसे पूछे। ये बात है कि कलेक्टिव फैसले हुए, इस पे तो कोई शक नहीं है। लेकिन ये मुस्लिम लीग का कैरेक्टर रहा है, उनकी हुकूमतों के अंदर महंगाई हर दौर में बढ़ी है। अच्छा, पीपल्स पार्टी का एक कैरेक्टर रहा है कि हम जब भी हुकूमतों में आए हैं हमने किसानों को सपोर्ट दी है, पाकिस्तान की पैदावार बढ़ाई है, हमने मजदूरों को तहफ़्फ़ुज़ देकर उनकी तनख्वाहों में इजाफे कराए हैं, हमने सरकारी मुलाजिम को तहफ़्फ़ुज़ दिया है, हमने इस मुल्क में जो बिल्कुल कमजोर तबकात हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए और पॉवर्टी एलिवेशन के लिए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जैसे प्रोग्राम शुरू किए हैं। हमने इस मुल्क की माइनॉरिटीज को सपोर्ट किया है और हमारा जो डेवलपमेंट प्लान होता है वो भी मेगा प्रोजेक्ट्स नहीं होते खाली, बल्कि वो पब्लिक ओरिएंटेड, वो आम आदमी जो इस मुल्क के शहरी हैं वो शहरियों की तरफ ओरिएंटेड होता है, कॉमनर की तरफ होता है, वो एलीट की तरफ नहीं होता। तो ये तो हमारा और मुस्लिम लीग का आपस में एक बेसिक फर्क है जिसको वो बयान कर रहे हैं। सही। अच्छा कारी साहब, बिलावल साहब जलसे कर रहे हैं, अवाम राब्ता अवाम की मुहिम चला रहे हैं, मियां नवाज शरीफ साहब या तो जोड़ तोड़ कर रहे हैं MQM के साथ, बाप पार्टी के साथ, दूसरों के साथ, या वो मरी और छांगला गली की सैर कर रहे हैं। तो मियां नवाज शरीफ साहब के इस इत्मीनान की, एतमाद की वजह क्या है कि जी वो अवाम में जाएं ना जाएं वो अक्सरियत हासिल कर लेंगे? और राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि हम तो सादा अक्सरियत तो हासिल कर ही लेंगे, इससे आगे का सोचें। तो इस एतमाद की वजह आप क्या समझते हैं? इरशाद साहब, पहली गुजारिश तो ये है कि जब मियां साहब तशरीफ ला रहे थे तो उनकी जमात मोबिलाइजेशन कर रही थी मुल्क भर में,
اور ہماری جماعت تھوڑی سی موبلائزیشن کرنے کے بعد اس وقت ریسٹ موڈ میں تھی. ہم کو کلیش تو نہیں کر رہے تھے نا. اس وقت ہم پہ یہ سوال ہو رہے تھے کہ مسلم لیگ تو بہت ایکٹیو ہے, آپ کیوں نہیں ہیں؟ اب ہم ایکٹیو ہوئے ہیں تو یہ سوال ہے کہ آپ ایکٹیو ہیں, وہ کیوں نہیں ہیں؟ مجھے حیرانگی ہے کہ یہ اس کا کیا جواب دیا جائے. نہیں, وہ سوال تو صورتحال کے مطابق ہی ہوگا نا. جب آپ جو بھی ہو رہا ہے, میں کہہ رہا ہوں, میں تو اس مخمصے میں ہوں کہ میں کیا کہوں. لیکن سوال یہ ہے کہ میری قیادت کو یہی کرنا چاہیے تھا. اب الیکشن میں دن تھوڑے رہ گئے ہیں. رہی بات ان کے اعتماد کی اور رانا ثناء اللہ صاحب کا, جس طرح آپ نے ذکر کیا, جس اعتماد کا وہ اظہار کر رہے ہیں, آپ بھی روز اس بات کے دائی ہیں, آپ بھی روز اس بات کو سروے کرتے ہیں میڈیا کہ صورتحال وہ کیا ایسی ہے جو رانا صاحب فرما رہے ہیں, اور اگر وہ کہہ رہے ہیں تو کیا وہ کہتے ہیں کہ ہے کچھ ایسی ہی بات جو چپ ہوں, ورنہ کیا بات کر نہیں آتی. تو اب کچھ باتیں نہیں بھی کی جاتی نا جی, لیکن ان کے اعتماد کے پیچھے کچھ طاقت, کچھ ایسا ضرور ہے. وہ خود مان رہے ہیں اس بات کو. آپ بھی سمجھ رہے ہیں, میں بھی سمجھ رہا ہوں, پاکستان بھی سمجھ رہا ہے. جب آپ حکومت میں تھے 9 اگست تک آپ کو یہ احساس تھا, یا جب نگران حکومت کے لیے مشورے ہو رہے تھے اور وزیر اعظم کا نام اور وزراء کے نام فائنل ہو رہے تھے, تو آپ کو یہ احساس تھا کہ مسلم لیگ کو ضرورت سے زیادہ فیور ملے گی؟ نہیں, ہمارا نہیں خیال تھا. ہمارا خیال یہ تھا کہ ہم نے سیکھا ہے, اداروں نے سیکھا ہے, عدلیہ نے سیکھا ہے, سب ہم اپنے اپنے کانسٹیٹیوشنل رول کے اندر کا کام کریں گے. لیکن جو ہمارا گلہ شکوہ ہے وہ حالات کے مطابق ہے. جی اچھا, آپ کو اس وقت یہ نہیں تھا, لیکن اس وقت ہم یہ سنتے تھے کہ اگلے وزیر اعظم بلاول بھٹو صاحب ہوں گے. زرداری صاحب اب بھی کہتے ہیں کہ جی وہی ہوں گے اور میاں صاحب نہیں بن پائیں گے. تو اس اعتماد کی وجہ کیا تھی؟ ارشاد صاحب, آپ بڑے زیرک صحافی ہیں. سوال یہ ہے کہ ہم الیکشن موڈ میں ہیں. جی, ہر جماعت جب الیکشن لڑنے جاتی ہے, لوگوں کے پاس جاتی ہے, اس امید کے ساتھ اپنے کارکن کو یہ امید بندھاتی ہے اور لوگوں کو امید دیتی ہے کہ آپ ہمیں ووٹ دیں. اپنے کارکن کو یہ امید بندھاتی ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کے لوگ ہمیں ووٹ دیں گے اور ہم اپنی حکومت بنائیں گے. اپنی حکومت بنائیں گے تو ہمارا وزیر اعظم کون ہوگا, ہمارا لیڈر ہوگا. تو پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے, یہی بات مسلم لیگ کہہ رہی ہے, یہی بات مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھی بھی کہہ سکتے ہیں. تو ہر وہ جماعت نیشنل لیول پہ پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ جی تمام آڈز کے باوجود ہم حکومت بنائیں گے, اگر ہماری اکثریت آئی تو ان کا وزیر اعظم بنے گا. تو یہ بات تو ہر جماعت نے کہنی ہے, یہ تو فطری عمل ہے. اس میں کون سا ہم کو ایسا دعویٰ کر رہے ہیں یا دوسرے کے لیے برا کہہ رہے ہیں؟ کیا ہم یہ کہیں کہ جی میرے حالات تو بڑے خراب ہیں, مجھے نہیں لگتا مجھے لوگ ووٹ دیں گے, لیکن دوسری جماعت کا فلاں بندہ جیت جائے گا لہٰذا وہ وزیر اعظم بنے, یہ تو نہیں کہہ سکتے نا. بالکل. اچھا, ایک نئی کنٹروورسی شروع ہوئی 18ویں ترمیم کے حوالے سے, اور اگرچہ ہمارے ہی پروگرام میں عرفان صدیقی صاحب جو منشور کمیٹی کے سربراہ ہیں مسلم لیگ نون کے, انہوں نے قطعی طور پر کہا کہ ایسی کوئی تجویز نہ زیر غور ہے, نہ لیڈرشپ نے ایسی کوئی ہدایت کی ہے کہ ہم منشور میں کوئی بات کریں, نہ ایسا کوئی سوچا گیا ہے. لیکن بلاول صاحب بھی, باقی آپ کی لیڈرشپ بھی مسلسل یہ کہہ رہی ہے کہ جی 8ویں ترمیم کے ساتھ چھیڑ چھاڑ ہم نہیں ہونے دیں گے. تو کوئی اطلاعات ہیں آپ کے پاس کہ مسلم لیگ چھیڑ چھاڑ کرنا چاہتی ہے, یا کوئی اور مسلم لیگ کو فورس کر رہا ہے کہ جی 18ویں ترمیم کے کچھ حصوں میں ترمیم ہونی چاہیے؟ میرے علم میں نہیں ہے. اگر کوئی ہماری قیادت کچھ کہہ رہی ہے یا باقی لوگ کچھ کہہ رہے ہیں تو کسی کے پاس خبر ہوگی تو وہ کہہ رہے ہیں, یا ان کو شک ہوگا. یہ بات تو درست ہے نا کہ 18ویں ترمیم کے خلاف بہت ساری قوتیں باتیں کرتی ہیں. یہ کہا جاتا ہے کہ جی بہت زیادہ لبرٹی دے دی گئی. این ایف سی کے بارے میں کہا جاتا ہے, ایک پوری ڈیبیٹ ہے اس کے اوپر کہ جی صوبوں کے پاس وسائل زیادہ چلے گئے ہیں, مرکز کا اختیار کم ہو گیا ہے, وسائل کم ہیں, مرکز کی لائبلٹی زیادہ ہے. تو یہ ایک بحث ہے پوری ملک کے اندر. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان میں ایک سینٹرسٹ نظام کا ہمیشہ مائنڈ سیٹ رہا ہے, اور ڈی سینٹرلائزیشن کا وہ عمل جو 18ویں ترمیم کے ذریعے ہوا, نذیر افضل چند صاحب نے کل پروگرام میں کہا کہ لاہور سے صرف ایک سیٹ خواجہ سعد رفیق صاحب کی مسلم لیگ نون جیت سکتی ہے, اس کے علاوہ لاہور میں برا حال ہے.
دیکھیے गुजारिश ये है कि अगर पिछले इलेक्शंस को देखें तो कोई सूरत हाल इससे बहुत मुख्तलिफ नहीं थी। कुछ सीटें मुस्लिम लीग जीती लेकिन काफी सीटें हाँ लूज कर गई। अब वो कह रहे हैं पीटीआई वाले जो गौहर साहब ने बात की कि जी हमारी पॉपुलैरिटी पहले से भी बढ़ गई है, हमारे साथ सिंपैथी लोगों की ज्यादा हो गई है, और उनका क्लेम ये है कि मुस्लिम लीग को अब लोगों ने वोट नहीं देना, लिहाजा हम और जीतेंगे। उस पे जब सवाल हुआ नदीम अफजल चंद साहब से तो उन्होंने भी कहा कि जी मुझे ख्वाजा साद रफीक साहब की सीट लगती है। ये एक उनका ख्याल है कि जी उनके बारे में कुछ लोगों की राय अच्छी है साद रफीक साहब के, ये इंडिविजुअल राय है, ये कोई पार्टी का फैसला या पार्टी की राय नहीं है। ठीक है, रहनुमा पीपल्स पार्टी कमर ज़मान कारा साहब हमारे साथ मौजूद थे, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। इरशाद साहब, ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी तो बयानबाजियाँ हम देख रहे हैं, उनकी बात भी हो रही थी कायरा साहब से, लेकिन नून लीग सीट एडजस्टमेंट्स कर रही है, प्री इलेक्शन अलाइंसेस बनाए जा रहे हैं जो कि इससे पहले देखेंगे नहीं, नून लीग की जानिब से वो तो बड़ा एतमाद होता था उनको। सियासी कमज़ोरी की अलामत है ये, मजबूरी है, या फिर ये सियासी ज़रूरत है जो कि अब करना पड़ेगा पोजीशन को देखते हुए? देखिए, दो चीज़ें बड़ी वाज़ेह नज़र आ रही हैं। मैं कई दफ़ा पहले भी कह चुका हूँ कि 93 से ऑनवर्ड नवाज शरीफ साहब ने और मुस्लिम लीग नून ने कभी इलेक्शन अलायंस नहीं किया, ना सीट एडजस्टमेंट की, सही किसी सियासी जमात से नहीं की। बिल्कुल। यानी जब मिसाक जमहूरियत हो गया और शीर शकर हो गए तो उसके बावजूद भी मुस्लिम लीग ने या मियां नवाज शरीफ साहब ने पीपल्स पार्टी के किसी रहनुमा के साथ बड़े नाम जो थे उनको भी ये रियायत नहीं दी कि चलो जी हम सिर्फ एक दफ़ा एतजाज़ आसन साहब को जो उनके मुकाबले में इन्होंने अपना उम्मीदवार खड़ा नहीं किया था, और उसकी वजह ये थी कि एतजाज़ साहब ने नवाज शरीफ साहब का केस लड़ा था, तो वो एक मिसाल मौजूद है। ये पहली दफ़ा ये हो रहा है कि इसके बावजूद कि तासुर ये मिल रहा है कि जी नवाज शरीफ साहब के लिए हालात फेवरेबल हैं, नवाज शरीफ साहब के रास्ते की सारी रुकावटें दूर हो गई हैं, नवाज शरीफ के साथ एडमिनिस्ट्रेशन है और नवाज शरीफ साहब को एक लाडले का स्टेटस हासिल है। नवाज शरीफ साहब जो हैं वो इलेक्शन अलायंस कर रहे हैं, सीट एडजस्टमेंट के नाम पर हो या किसी भी नाम पर हो। एक बात, अब इससे एक तो लगता है जो आपने कहा कि ये कमज़ोरी है, उनको महसूस हो रहा है कि हालात इतनी फेवरेबल नहीं है अवाम की सतह पर, वोट के हवाले से, इलेक्शन डे के हवाले से। और दूसरी वजह ये भी है कि शायद वो ये तासुर भी देना चाहते हैं या उन पर कोई नादीदा दबाव भी हो सकता है कि जी आपने अगर हुकूमत साजी करनी है तो फिर आपको वो जो 97 में मौका मिला था या 1913 में कि जी आप आले नाल थे और आपने फिर गलतियां करनी शुरू कर दी, तो अब आपको इस तरह का फ्री हैंड नहीं मिलेगा। तो आप उन लोगों को जो आपका हाथ रोक सकते हैं, आपको किसी दायरे में रख सकते हैं या आपको मनमानी से रोक सकते हैं, उनको साथ लेकर चलें। वो बाप पार्टी हो सकती है, वो मौलाना फजल रहमान साहब हो सकते हैं, वो MQM हो सकती है, ये दो, इसके अलावा कोई बज़ाहिर नज़र नहीं आती। इसलिए और अच्छा फिर इसमें यह है कि वो पंजाब में ऐसा नहीं कर रहे, वो दूसरे सूबों में कर रहे हैं। इसका एक तीसरा एंगल है, वो ये है कि जिन कुव्वतों से उन्हें खौफ है, अपने मुखालिफिन से उन्हें खौफ है, उन पर भी वो एक बर्तरी हासिल करना चाहते हैं, एक दबाव रखना चाहते हैं कि देखें मैं सिर्फ पंजाब का लीडर नहीं हूँ, MQM सिंध में, GDA सिंध में, बाप पार्टी बलूचिस्तान में, मौलाना फजल रहमान साहब बलूचिस्तान और KPK में वो मेरे साथ हैं। तो मैं चारों सूबों का लीडर हूँ और चारों सूबों की जो असर रसूख रखने वाले लोग हैं, जमातें हैं, वो मेरे साथ खड़े हैं, वो जरदारी साहब के साथ या किसी और के साथ नहीं है। तो ये एक स्ट्रेटजी का हिस्सा भी हो सकता है। क्या ये एक रिस्की स्ट्रेटजी है, क्योंकि यही वो पार्टीज़ हैं जो 2018 में हमने देखा था किस तरीके से, फिर उसके बाद नो कॉन्फिडेंस मोशन में हमने देखा किस तरीके से बाहर आई, और अब ये सोच समझ के नून लीग कर रही है या ज़ाहिर है वो मजबूरी है इस वजह से किया जा रहा है? नहीं, एक बात मियां नवाज शरीफ साहब को आप दाद दें कि मियां नवाज शरीफ साहब के साथ एक दफ़ा ये हुआ 93 में जी, कि जब उनके इत्तेहादियों ने, उनके बल्कि साथियों ने
بغاوت کی اور حکومت ختم ہو گئی. اس کے بعد نواز شریف صاحب کے ساتھ یہ واقعہ نہیں ہوا جو 2022 میں عمران خان کے ساتھ ہوا. وہ نواز شریف صاحب کی آپ خوبی سمجھیں, نواز شریف صاحب کی آپ عقل مندی سمجھیں کہ نواز شریف صاحب نے جن اتحادیوں کو ساتھ ملایا وہ ان کے ساتھ رہے, حکومت ختم ہونے تک رہے. ٹھیک ہے. اور تو اس سے یہ لگتا ہے کہ ان کے اندر یہ ہم مانے نہ مانیں ان کی غلطیاں یا ان سے اختلاف اپنی جگہ پہ, لیکن وہ اتحادیوں کو ساتھ لے کر چلنے کا ہنر جانتے ہیں. یہ زرداری صاحب کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے, لیکن یہ ہنر ہے. اور غالباً اسی لیے میاں صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ بجائے اس کے کہ الیکشن کے بعد یہ کام ہو اور وہ ذرا مشکل ہو جائے, یہ کام پہلے کر لیا جائے. لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ وہ عوامی سطح پر ایک تاثر دینا چاہتے ہیں کہ دیکھیں جی میرے اندر اتنی فلیکسیبلٹی ہے کہ میں تو سب کو ساتھ لے کر چلنا چاہتا ہوں, اب کوئی نہیں چل سکتا تو اس میں میرا کیا قصور ہے. کیونکہ ان کا ٹارگٹ واضح ہے, وہ اپنے حریف کے بارے میں بالکل واضح ہیں کہ ان کا حریف وہ ہے جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے, وہ جماعت ہے جس کے بارے میں کچھ پتہ نہیں کہ کل ان کا نشان بحال ہوگا یا نہیں ہوگا, وہ الیکشن لڑ سکے گی یا نہیں, یا وہ پیپلز پارٹی کے بارے میں سمجھتے ہیں کہ جی یہ ایک صوبے کی بنیاد پر میرے لیے مسئلہ کھڑا کر سکتی ہے. ٹھیک ہے. ان کے ٹارگٹس واضح ہیں. ٹھیک ہے. تو اس کی تو ظاہر بات ہے ایک داد بنتی ہے نا. بالکل صحیح ہے. یعنی آپ دیکھ رہے ہیں یہ ریپیٹ نہیں, ان کے نون لیگ کے اور نواز شریف کے کیس میں یہ پیٹرن ریپیٹ نہیں ہوگا ان پارٹیز کے ساتھ. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کو لگ رہا ہے, یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ نہیں ہوگا, لیکن ماضی کا تجربہ یہی ہے, پریسیڈنس ایسا ہے. دیکھیں اچکزئی صاحب کو لے کر چلے, وہ آخر تک چلتے رہے ان کے ساتھ. ٹھیک ہے. مینگل صاحب الگ ہوئے تھے, لیکن ان پارٹیز کی کیا نیچر ہے, یہ پارٹیز کرتی ہیں نہیں کرتی, یہ بھی تو میٹر کرتا ہے نا. بعض لوگ تو کہتے ہیں یہ بلیک میلر, یہ پریشر گروپ ہیں, یہ چھوٹی جماعتیں جو ہوتی ہیں پریشر گروپ ہوتے ہیں. پریشر گروپ ہمیشہ یہی کام کرتے ہیں. ہمارے ہاں پرابلم یہ ہے کہ سیاسی جماعتیں, جس کو سیاسی جماعت کہنا چاہیے, جس میں الیکشن ہو رہے ہوں, جس میں میرٹ کا خیال رکھا جا رہا ہو, جس میں اوپر لوگ جو ہیں وہ اپنی محنت جدوجہد کے بلبوتے پر, ایسا تو ہے نہیں. صحیح ہے. ایک جماعت ہے جس کے باقاعدگی سے الیکشن ہوتے ہیں, جماعت اسلامی ہے, اس کی حالت آپ خود دیکھ رہے ہیں. تو باقی جو سیاسی جماعتیں ہیں ان میں تو سلیکشن ہی ہوتی ہے. ایسے ہے, امیدوار ہوں جو جتنا زیادہ پیسے دے دے گا لیڈر کو اس کو ٹکٹ مل جائے گا. ایک دن وہ شخص جو ہوتا ہے لوٹا ہوتا ہے, دوسرے دن وہ شامل ہو جاتا ہے, وہ عہدیدار بھی بن جاتا ہے, اس کو ٹکٹ بھی مل جاتا ہے. وہ سب اس کے گناہ دھل جاتے ہیں, معاف ہو جاتے ہیں کہ یہ تو جی تھا ہی ہمارا. وہ بھائی کل تک جب وہ آپ کا نہیں تھا اور آپ اس کو اس پر سب و شتم کر رہے تھے, تو آج کیسے آپ کا ہو گیا. بالکل صحیح بات. اس لیے یہ جو پریشر گروپس ہیں یہ ہمیشہ اسی طرح ہی کرتے ہیں. اب یہ از خود کرتے ہیں, کوئی ان سے کرواتا ہے, یہ ایک ڈیبیٹ ہے جو چلتی رہتی ہے. نواز شریف صاحب کی جو لیگل بیٹلز ہیں اس وقت, جو ہرڈلز ابھی بھی ان کی راہ میں حائل ہیں الیکشن لڑنے کی میں بات کر رہی ہوں, آپ کو لگتا ہے یہ پرسسٹ کریں گی؟ کیونکہ ابھی العزیزیہ ریفرنس میں ابھی تھوڑا سا لگ رہا ہے کہ شاید ڈیلے ہو سکتا ہے, 27 نومبر تک سماعت بھی ملتوی ہو گئی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں یہ مسئلہ بھی رہے گا, الیکشن وہ لڑ سکیں گے بھی یا نہیں, یہ بھی ابھی تک سوال باقی ہے. نہیں, جو جس طرح سے جناب بلاول بھٹو صاحب اور زرداری صاحب اور پیپلز پارٹی کے دوسرے لوگ, خورشید شاہ صاحب وغیرہ باتیں کر رہے ہیں جس انداز میں, تو اس سے تو لگتا ہے کہ ان کے لیے راستہ ہموار ہے. ٹھیک ہے. ان کی رکاوٹیں دور ہو چکی ہیں, بلکہ وہ تو اعظم نذیر تارڑ صاحب اور رانا ثناء اللہ صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ 8 فروری تک سب کچھ نارمل ہوگا. ٹھیک ہے. تو اب یہ ہے کہ ان کو جب الیکشن شیڈول کا اعلان ہوتا ہے اور کاغذات نامزدگی داخل ہوتے ہیں, اس وقت تک کلیئر ہونا ضروری ہے. صحیح, ایگزیکٹلی. پیپلز پارٹی اس وقت جو بیانیہ بنا, جس کی ہم ابھی بات بھی کر رہے تھے, پرانی سیاست نئی سیاست, اچھا اس کے ڈفرینسز پہ بات کرنا بھی ضروری ہے کہ جی ماڈرن سیاست کیا ہے, پرانی سیاست کیا تھی, اس کی کیوں ختم, یہ بیانیہ ووٹر سپورٹر بائے
کرنے کی پوزیشن میں ہے، کر سکتا ہے، یہ ان کے لیے ہے؟ ووٹر دو قسم کا ووٹر ہے، ایک ہے روایتی ووٹر جو میری عمر کے لوگ ہیں، مجھ سے بڑے ہیں یا مجھ سے تھوڑے، ان کی سوچ میں اور یہ جو پچھلے 10 سال میں ووٹر بنا ہے نا، پچھلے 10 سال میں، اس میں بہت زیادہ فرق ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان لوگوں نے سوشل میڈیا کے دور میں جنم لیا ہے، اور ان کے نزدیک ریاست کا مطلب یہ ہے کہ جہاں انصاف ہو، جہاں میرٹ ہو۔ ریاست کا مطلب یہ ہے کہ جہاں لا اینڈ آرڈر سچویشن مثالی ہو، جہاں کوئی جو ہے طاقتور کمزور کے درمیان اس بنیاد پر فرق نہ کیا جائے کہ اس کے پاس طاقت ہے یا پیسہ ہے یا عہدہ ہے۔ صحیح بات ہے، حقوق سب کو مساوی مل رہے ہوں، جس کے پاس آئی ڈی کارڈ ہے پاکستان کا اس کو حقوق ملے۔ اب ہماری نسل کے جو لوگ ہیں یا ہمارے جو بزرگ ہیں یا ہم سے کچھ تھوڑے، ان کے ہاں یہ ہوتا ہے کہ جی برادری بھی چل رہی ہے، اس کے ہاں کمپرومائز بھی ہو رہا ہے، اس کے ہاں یہ بھی ہو رہا ہے کہ اچھا چلو جی ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، گزارا کرنا ہے۔ وہ جو ووٹر ہے نا، وہ گزارا نہیں کرنا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ جی جب ہم خود میری نسل کے لوگ یا اور لوگ طاقتور لوگ یہ بیان کرتے ہیں کہ پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے بہت سی نعمتوں سے نوازا ہے، اور واقعی نوازا ہے، ہمارے پاس 4 موسم ہیں، ہمارے پاس دریا ہیں، ہمارے سمندر ہے، ہمارے پاس پہاڑ ہیں، ہمارے پاس یہ، وہ کہتے ہیں اس ساری چیزیں، یہ نعمتیں اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہیں، یہ ایک مخصوص طبقے کے لیے ہیں یا اس کے فیض یاب ہم بھی ہوں گے کبھی۔ صحیح بات ہے۔ تو اگر بلاول صاحب اس طبقے کو اٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو پھر وہ بتائیں کہ ماضی میں جو غلطیاں ہوئیں وہ اس کے کون ذمہ دار تھے اور ان کا اب کردار ہے یا نہیں ہے، ایک بات، اور آگے ہم نے کیسے چلنا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اگر آگے بھی اسی طرز سیاست کو سپورٹ کیا جا رہا ہے جس کے نتیجے میں حق تلفی ہوتی ہے، ناانصافی ہوتی ہے، زیادتی ہوتی ہے، ظلم ہوتا ہے، پھر تو کیا ڈیفرنس ہے، استحصال ہوتا ہے، تو پھر تو کوئی فرق نہیں ہے، کوئی فرق نہیں، بالکل ٹھیک۔ تو یہ بنیادی چیز ہے جو ہماری نئی لیڈرشپ کو یا پرانی لیڈرشپ جو نئے حالات میں کام کر میاں نواز شریف صاحب کو وہ بتانا ہوگا کہ وہ کون سا راستہ ہے جس کے ذریعے ہم یہ ماضی کی غلطیاں نہیں دہرائیں گے، وہ بتانا ہوگا کہ ہم نے ماضی سے واقعی سبق سیکھا ہے، ہم پاکستان کو ایک ماڈرن جدید اسلامی فلاحی جمہوری ریاست بنانا چاہتے ہیں۔ بالکل صحیح بات۔ ملک کی سیاست کی انتخابات کا شور ہے، ساتھ ہی مختلف اتحاد بن رہے ہیں، نئے نئے اتحاد بن رہے ہیں، سیاسی دوستیاں، سیاسی دشمنیاں نئی نظر آ رہی ہیں، بیانیے بنتے نظر آ رہے ہیں، تکراریں ہو رہی ہیں، اور اسی حوالے سے ہم نون لیگ کا پرسپیکٹو جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ رانا احسان افضل صاحب میں جوائن کر چکے ہیں۔ سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ رانا صاحب، بلاول بھٹو زرداری عوامی رابطہ مہم چلا رہے ہیں، ظاہر ہے ان کی طرف سے بڑے تند و تیز قسم کے بیانات بھی سامنے آ رہے ہیں، نون لیگ کو کرٹیسائز کر رہے ہیں، پرانی سیاست کو کرٹیسائز کر رہے ہیں، مگر میاں نواز شریف مری میں ہیں، اس وقت چھانگلہ گلی کی سیر کر رہے ہیں، اس کول مائنڈ سیٹ کی، اس اعتماد کی وجہ کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ دیکھیں، پی ایم ایل این اس وقت اپنی ایک نیشنل الیکشن اسٹریٹجی کو مکمل کرنے جا رہی ہے۔ پنجاب سے ہم شروع ہوئے، پنجاب میں ہم مطمئن ہیں کہ ہم 2/3 یہاں سے نکال سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے مختلف جماعتوں سے مختلف صوبوں کے اندر الائنسز کی، اور اب جو ہے وہ آنے والے دنوں میں ہم اپنی الیکشن کیمپین کو لانچ کریں گے، اور جب وہ لانچ ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ تو ہمارے پاس تو کافی لیڈرشپ ہے، اور آپ کو ایک دن میں 3 4 جلسے جو ہیں وہ نظر آئیں گے۔ ہمارا بالکل پلان ہے، ہم نے ہر ڈویژن میں، ہر ڈسٹرکٹ میں جانا ہے پاکستان کی، اور وہاں جلسے بھی ہوں گے، عوامی رابطہ بھی ہوگا، اور بھرپور طریقے سے ہوگا آنے والے دنوں۔ رانا صاحب، راجہ ریاض صاحب بہت پر اعتماد ہیں، وہ کہتے ہیں مجھے یقین دہانی بھی نواز شریف صاحب کی طرف سے، شہباز شریف صاحب کی طرف سے کرائی جا چکی ہے کہ وہی امیدوار ہوں گے اپنے حلقے سے۔ وہ آپ کا حلقہ ہے، تو اگر ان کو ایم این اے کا ٹکٹ ملتا ہے اور صوبائی اسمبلی کا ٹکٹ بھی وہ اپنی مرضی کے کسی
شخص کو دلواتے ہیں تو آپ کا رد عمل کیا ہوگا اور آپ کی اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ دیکھیں میں تو پر امید ہوں کہ پارٹی جو ہے ماضی کے اوپر پرفارمنس کے بنیاد کے اوپر آگے ٹکٹیں دے گی، اور میں امیدوار ہوں نیشنل اسمبلی کے حلقے کا، اور جب تک یہ فیصلہ نہیں ہو جاتا کہ پارٹی کیا ڈیسائیڈ کرتی ہے، میں تو بہرحال پارٹی کے ساتھ ہوں. اور دیکھیں پارٹی کے لیے قربانیاں بھی دینی پڑتی ہیں اور پارٹی کے اندر اپنی جنگ بھی لڑنی پڑتی ہے، تو میں پارٹی کے اندر اپنی جنگ لڑوں گا. میاں نواز شریف صاحب کے راستے کی جو رکاوٹیں تھیں قانونی اور سیاسی، وہ دور ہو چکی ہیں. نواز شریف صاحب جب الیکشن شیڈول آتا ہے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی پوزیشن میں ہوں گے؟ دیکھیں یہ تو لیگل ٹیم اس کا بہتر فیصلہ کرے گی، لیکن یہ ضرور سمجھا جا رہا ہے کہ کیونکہ ان کی اپیلز ایکسیپٹ ہو چکی ہیں اور 5 سال نااہلی جو ہے وہ الیکشن ایکٹ کی ترمیم کے اندر وہ اس کا ٹائم فریم 5 سال کا تعین ہو چکا ہے، تو اس بنیاد کے اوپر میاں نواز شریف جو ہے اہلیت رکھتے ہیں کہ وہ الیکشن جو ہے وہ لڑیں، اور وہ بالکل اپنے کاغذات جو ہیں وہ جمع کرائیں گے. اگر کوئی لیگل لکوناز اس میں ہوئے تو اس کو لیگل ٹیم جو ہے وہ بالکل ہر پوائنٹ آف ویو سے دیکھے گی. بلاول صاحب اب بھی یہ کہتے ہیں، کل بھی انہوں نے چترال میں کہا کہ جی ابھی تک وہ ماضی کے آپ کی لیڈرشپ جو ہے بزرگ لیڈرشپ، وہ کہتے ہیں ماضی کے جو ایک مائنڈ سیٹ سے نکلی نہیں ہے، وہی دشمنیاں اور دشمنیاں نبھانا. اور 16 ماہ حکومت میں بھی اس لیے ہم کامیاب نہیں ہو سکے کہ ان کے ذہن پر وہ دشمنیاں سوار تھیں. تو آپ اس مائنڈ سیٹ سے نجات پا چکے ہیں؟ دیکھیں میاں صاحب سندھ میں جا کے پی ایم ایل این نے لڑائی تو نہیں کی، وہ تو ہم نے تو لوگ جوڑے ہیں اپنے ساتھ. بلوچستان میں ہم نے جا کے لڑائی نہیں کی، جماعتوں کو جوڑا ہے، اور کے پی کے میں بھی جا کے یہی کیا ہے. تو میاں صاحب نے تو اپنی پہلی تقریر میں بھی کہا کہ ہم ماضی کی جو لڑائیاں ہیں ان کو آگے لے کے نہیں بڑھنا چاہتے. اور دیکھیں ملک کی یہ ریکوائرمنٹ ہے کہ گورنمنٹ اور اپوزیشن بھی مل کے کام کرے نیشنل ایجنڈا کے اوپر، ان کا بھی ورکنگ ریلیشن شپ ہو. تو یہ اس چیز کا ادراک پی ایم ایل این رکھتی ہے، اور ہمارے دلوں میں کوئی بدلہ یا ہمارے دلوں میں کوئی جو ہے لوگوں کو پولیٹیکلی وکٹمائز کرنا بالکل بھی نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ملک کو آگے لے جانے کے لیے سب کو مشاورت کے ساتھ اور مل کے چلنا ہو. رانا صاحب ایک اور آپ کو خطاب دیا جا رہا ہے مہنگائی لیگ کا پیپلز پارٹی کی جانب سے. آپ سمجھتے ہیں کہ 16 ماہ کی حکومت کا بوجھ واقعی اتنا بڑا ہے کہ آپ کو بیانیہ بنانے میں مشکل ہوگی، اور کیا پیپلز پارٹی واقعی اتنی آسانی سے ڈس اون کر سکتی ہے ان 16 ماہ کی کارکردگی کو؟ دیکھیں میرے خیال سے عوام بڑی باشعور ہے. آپ اقتدار میں تھے تو آپ ہر فیصلے میں ساتھ تھے، آپ تعریفیں کرتے تھے. آج الیکشن میں مد مقابل ہیں تو آپ کہیں کہ اس کی ذمہ داری صرف پی ایم ایل این کی ہے اور ہماری نہیں ہے، تو اس چیز کو میرا نہیں خیال عوام مانے گی. لیکن مہنگائی دیکھیں بات یہ ہے کہ حقیقت ہے، اور جو ہمارے فسکل ڈیفیسٹس اور جو ہمیں ڈالر کی شارٹیج ہے وہ اس کی ایک میجر وجہ بنی ہے. تو ان چیزوں کے اوپر قابو آگے پانا ہوگا، ہمیں اس چیز کا ادراک ہے، آپ کو ان معاملات کو ٹھیک کرنا ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. رانا احسان ہمارے ساتھ موجود تھے، رہنما نولی، آپ کو بہت شکریہ. ناظرین ڈسکشن آپ نے سنی، ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.